इस्तांबुल का एक मसरूफ कैफे, उबलते हुए बीफ की एक प्लेट और एक बज़ाहिर मासूम सी कॉफी का गिरना। बज़ाहिर तो ये एक आम सा हादसा नजर आता है ना? बिल्कुल, बज़ाहिर तो ऐसा ही है, लेकिन उन दस्तावेजात का जो आज हमारे पास है, अगर हम उनका गहरा मुताला करें तो मतलब कुछ और ही कहानी सामने आती है। हाँ, एक बहुत ही मुख्तलिफ कहानी। तो आज के इस तफसीली जायजे में हम फराहम करदा मवाद की बुनियाद पर इन्हीं तह दर तह राजों को खंगालने वाले हैं। हम देखेंगे कि कैसे एक आम सी कॉफी की दावत आहिस्ता आहिस्ता एक खौफनाक जाल में बदल जाती है और कैसे उसके तार बैनुल अक़वामी जासूसी और तय खानों में छुपे अस्करी राजों से जा मिलते हैं। मेरा मतलब है, खया और जहान के दरमियान जो एक खामोश सी कशिशकी बढ़ रही थी और फिर वो तुर्की में पाकिस्तानी सकाफत का जो तसादुम था, वो सब एक बहुत बड़े और खतरनाक खेल का हिस्सा थे। देखिए, ये तफसीली जायजा इस लिहाज से बहुत अहम है कि ये हमें इंसानी रवैयों की बिल्कुल उस हद तक ले जाता है जहां सच और फरेब का फर्क मिट जाता है। हाँ बिल्कुल। जब कोई इंसान अपने मानूस माहौल से, अपने मुल्क से कटकर किसी बिल्कुल अजनबी जगह पर होता है ना, तो उसका जहन बहुत जल्दी धोखा खाता है। वो उन चीजों पर भरोसा करने लगता है जो दरअसल उसके लिए बिछाया गया जाल होती है। यानी तन्हाई इंसान को कमजोर कर देती है। बिल्कुल, इस वाक़ये में भी यही हुआ। सकाफती तन्हाई और इस अजनबियत ने एक ऐसा नफसियाती माहौल पैदा किया जिसने हया को हर कदम पर गलत फैसले करने पर मजबूर किया। तो चले इस पहलू को खोलते हैं। शुरुआत वहीं से करते हैं जहां से इस वाक़े का बज़ाहिर बेज़रर सा आगाज हुआ था। इस्तिक़लाल स्ट्रीट और तक़सीम स्क्वायर के करीब वो कैफे। हाँ, वो कैफे का मंजर। हया और जहान आमने सामने बैठे हैं। अचानक एक वेटर टकराता है और बीफ की गरम प्लेट के साथ काफी हया के हाथ पर गिर जाती है, जो कि बहुत तकलीफदेह होता है। हाँ, हया का हाथ बुरी तरह जल रहा है, लेकिन वो मुस्कुराकर मतलब अपना दर्द छुपाने की कोशिश करती है और एक अजीब सा जुमला कहती है कि मैंने बहुत टफ लाइफ गुजारी है। ये जुमला अपने आप में काफी कुछ कहता है। बिल्कुल। और दूसरी तरफ जहान है, जिसका रवैया इंतहाई पुरअसरार है। वो खुद को एक गरीब सा रेस्टोरेंट ओनर जाहिर करता है, हालांकि हकाइक कुछ और बताते हैं। जी, हकाइक बताते हैं कि उसका इस्तिक़लाली स्ट्रीट पर पूरा बर्गर किंग मौजूद है। हाँ, एक बहुत बड़ी फ्रेंचाइज। लेकिन सबसे उलझा देने वाली बात वापसी पर होती है। जहान को अचानक ये ख्याल आता है कि हया की दोस्तें इस बात पर यकीन नहीं करेंगी कि वो महज फिसल गई थी, तो वो क्या करता है, वो बाकायदा जमीन से गीली मिट्टी उठाकर हया की जीन्स पर लगा देता है, जो कि एक बहुत ही गैर मामूली हरकत है। यहाँ मुझे थोड़ी उलझन हो रही है। ये ऐसा ही है जैसे कोई पेशावर जासूस अपने बचाव के लिए कोई कहानी घड़ रहा हो। मेरा मतलब है, एक आम सा रेस्टोरेंट ओनर इतना हाजिर दिमाग कैसे हो सकता है कि उसे जीन्स पर मिट्टी लगाने का ख्याल आ जाए? हाँ, ये सवाल जहन में आना बिल्कुल फितरी है। लेकिन अगर हम जहान के रवैये का नफसियाती तज्जिया करें ना, तो ये महज एक होशियार कारोबारी आदमी का अमल तो बिल्कुल नहीं लगता। सही। देखें, कारोबारी लोग मसाइल को सुलझाते हैं। वो मौके पर इस तरह की कोर स्टोरी या फर्जी कहानियां नहीं खड़ते। मिट्टी लगाने का ये अमल दरअसल ट्रेड क्राफ्ट का हिस्सा है। ट्रेड क्राफ्ट? जी, ट्रेड क्राफ्ट, जो खुफिया एजेंसियों की तरबियत का एक बुनियादी जुज़ होता है। जहान की शख्सियत में एक जबरदस्त तजाद है। वो बाज़ाहिर मगरूर, कमगो और सर्द महर है, लेकिन उसकी निगाहें इतनी बारीक बीन हैं कि वो मुस्तकबिल में उठने वाले सवालात को पहले से भांप लेता है। यानी वो पहले से सोच रहा है कि हॉस्टल में लड़कियां क्या पूछेंगी। बिल्कुल, उसका जहन हर वक्त बचाव के रास्ते और फर्जी कहानियां तराशने का आदी हो चुका है। ये सोच किसी आम रेस्टोरेंट वाले की तो नहीं हो सकती। और फिर उसका अपने माली रुतबे के बारे में इतनी रवानी से झूठ बोलना कि वो एक गरीब मालिक है, हालांकि उसकी फ्रेंचाइजेस हैं। हाँ, तो ये जाहिर करता है कि वो अपनी असल शिनाख्त छुपाने का कितना माहिर है। यानी वो जानता है कि किस सूरत हाल में कौन सा मोहरा चलना है। और हया भी कहीं ना कहीं इस बात को महसूस कर रही होती है कि जहान की आंखों से कुछ छुपाया नहीं जा सकता। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन खैर, यहाँ से कहानी एक नया रुख लेती है। हया उस मिट्टी लगी जीन्स के साथ हॉस्टल वापस आती है और यहाँ से सकाफती तसादुम का एक नया महाज खुल जाता है। और यहाँ बात वाकई बहुत दिलचस्प हो जाती है। लिबास वाला वाकया? हाँ, हया ने एक खूबसूरत सुर्ख कोट पहना हुआ है और भारी मेकअप किया है।
अब अगर हम पाकिस्तानी सकाफत की बात करें तो किसी दावत पर जाने के लिए ये एक इंतहाई आम और खुशी की अलामत है। बिल्कुल, हमारे यहाँ तो ये बहुत आम है। लेकिन तुर्की में उसकी तुर्क रूममेट हाले उसे बताती है कि इस्तांबुल में इस तरह सुर्ख रंग पहनने और हेवी मेकअप करके बाहर निकलने का सीधा सा मतलब डेट या वन नाइट स्टैंड की तलाश समझा जाता है। वाह, ये तो बहुत बड़ा कल्चरल शॉक था। हया ये सुनकर बिल्कुल गहरे सदमे में चली जाती है कि शायद जहान ने उसे कोई बिकाऊ माल समझा था। मेरा मतलब है, जो लिबास एक सकाफत में इज्जत और खूबसूरती की अलामत है, वो दूसरी जगह इतना खतरनाक और शर्मनाक पैगाम कैसे दे सकता है? देखिए, सकाफती अलामात या जिसे हम नफ्सियात में सिमेंटिक्स कहते हैं, उनका इस तरह बदल जाना इंसान के जहन पर बहुत गहरा असर डालता है। सही। जब हया को मालूम होता है कि उसका लिबास, जो उसके ख्याल में उसकी शख्सियत का एक बहुत मुस्बत हिस्सा था, वो दरअसल उसके किरदार पर एक सवालिया निशान बन गया है, तो उसकी इज्जत नफ्स बुरी तरह मजरूह होती है। वो खुद को शर्मिंदा महसूस करती है। बिल्कुल, वो महसूस करती है कि उसने अनजाने में खुद को एक गलत रोशनी में पेश किया है, और ये शर्मिंदगी उसे जहान से मजीद दूर कर देती है, क्योंकि अब वो जहान की नजरों को एक तुर्क मुआशरे की ऐनक से देखने लगती है। यानी एतमाद खत्म हो रहा है। हाँ, और ये सिर्फ लिबास तक महदूद नहीं है ना, ये हिजरत और सकाफती तन्हाई का वो पहलू है जो इंसान को अंदर से खोखला कर देता है। हया खुद को इस नए मुल्क में मुकम्मल तौर पर बेबस महसूस कर रही है। ये ऐसा ही है जैसे किसी को एक जदीद तरीन स्मार्टफोन दे दिया जाए, लेकिन उसकी जबान ऐसी हो जो उसे पढ़नी ही ना आती हो। बहुत अच्छी मिसाल है, बिल्कुल ऐसा ही। मतलब सहूलत तो मौजूद है, लेकिन उसे इस्तेमाल करने की सलाहियत छीन ली गई है। और ये बेबसी हमें हॉस्टल के रोजमर्रा जिंदगी में भी नजर आती है। तुर्क हॉस्टल के वो खुदकार दरवाजे, सेंसर वाली लाइट्स और वो चूल्हे। सबसे बड़ा अजाब तो वो चूल्हे हैं जो हर 15 मिनट बाद खुद ब खुद बंद हो जाते हैं। मतलब कोई इंसान सुकून से अपना रिवायती देसी खाना पका ही नहीं सकता। चूल्हे का टाइमर जवाब दे जाता है। और उन दस्तावेजात में वो मंजर कितना अजीब है, जहाँ उसकी दोस्त डीजे उबली हुई सब्जियों से तेल निकालने की कोशिश कर रही है। हाँ, वो मंजर मज़ाहिया भी है और अफसरदा भी। कीमिया है। फिर उनकी मुलाकात एक इंडियन तालिबा अंजुम से होती है और उनके दरमियान क्रिकेट की बातें होती हैं। खासतौर पर मिसबाहुल हक के छक्के का वो पुराना दुख ज़ेरे बहस आता है, जो कि देसी लोगों को जोड़ता है। हाँ ना, ये छोटी छोटी बातें जाहिर करती हैं कि वो अपने मानूस माहौल, अपनी देसी मिट्टी को कितना शिद्दत से याद कर रहे हैं। ज़ाहिरी तौर पर तो ये चूल्हे और उबली हुई सब्जियों के किस्से मज़ाहिया मालूम होते हैं, लेकिन अगर हम इसकी तह में जाएं तो ये एक बहुत संगीन नफ्सियाती दबाव है। कैसे? देखिए, खाना, लिबास, ज़बान और रहन सहन, ये सब एक इंसान की नफ्सियाती बुनियादें होती हैं। ये उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाती है। जब ये बुनियादें हिलती हैं ना, तो इंसान का दिमाग मुसलसल एक तनाव या स्ट्रेस में रहता है। सही। हया के अंदर एक शदीद तन्हाई जन्म ले रही है। उसे महसूस हो रहा है कि उस नए मुल्क के कानून उसके खिलाफ काम कर रहे हैं, और जब इंसान इस हद तक गैर महफूज होता है तो वो उन लोगों पर ज़्यादा इंहिसार करने लगता है जो उसके अपने होते हैं। जैसे कि जहान। बिल्कुल, लेकिन मसला ये है कि जहान, जो उसका अपना कज़न है, वो भी उसके लिए एक मुअम्मा बन चुका है। उस लिबास की गलतफहमी और जहान की हरकतों की वजह से हया उससे भी दूर हो रही है। और जब हम तन्हा होते ना, जब हमारी ज़हनी दीवारें कमज़ोर पड़ चुकी होती हैं, तो फिर कोई भी छोटा सा धचका हमें गिरा सकता है। हया के साथ भी बिल्कुल यही हुआ। एक तरफ ये सकाफती मसाइल और दूसरी तरफ अचानक उसके माजी का एक खौफनाक साया तुर्की तक उसका पीछा करते हुए आ पहुंचा। वो फोन कॉल वाला वाक़या। हाँ, तसव्वुर करें, डाइनिंग हॉल का मंजर है। हया और डीजे बैठे पलाव और कोफ्ते खा रहे हैं, जो उनके लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। और अचानक पाकिस्तान से ताया फुरकान के घर से अरम की कॉल आती है। और वो कॉल सब कुछ बदल देती है। बिल्कुल, अरम सरगोशी के अंदाज में एक ऐसी खबर देती है जो पैरों तले से जमीन निकाल देती है। वो बताती है कि यूनिवर्सिटी के गेट पर एक ख्वाजा सरा ने उसे रोका, हया के बारे में पूछा, और सबसे तशवीशनाक बात ये कि उसे ये मालूम था कि हया तुर्की में है। ये बहुत खतरनाक बात है। वो हया को सलाम और दुआ देता है और ताकीद करता है कि ये बात घर में किसी को ना बताई जाए। ये सुनते ही हया के जहन में किसी खौफनाक वीडियो का ख्याल आता है और वो शदीद सर्दी में भी पसीने से भीग जाती है। तसव्वुर करें, आप हजारों मील दूर हैं और अचानक एक कॉल बताती है कि आपका माजी जानता है कि आप कहाँ हैं। देखें,
اس فون کال کا منظر کہانی کی ساخت کو یکسر تبدیل کر دیتا ہے۔ یہ محض ثقافتی تصادم سے نکل کر ایک باقاعدہ تھرلر میں داخل ہونے کا نقطہ ہے۔ ایک دم سے تھرلر بن جاتا ہے۔ ہاں، اس واقعے سے یہ واضح ہوتا ہے کہ حیا کا ترکی آنا محض ایک تعلیمی سفر نہیں تھا، بلکہ اس کے تانے بانے کسی پرانے راز سے جڑے ہوئے ہیں۔ اس ویڈیو اور اس خواجہ سرا سے؟ بالکل۔ حیا آپ صرف ترکی کے ماحول سے خوفزدہ نہیں ہے، بلکہ پاکستان میں موجود کوئی گہرا راز اب ایک بین الاقوامی خطرہ بن چکا ہے۔ جغرافیائی دوری نے اسے کوئی تحفظ نہیں دیا۔ وہ کہیں بھی محفوظ نہیں ہے۔ اور سب سے تکلیف دہ بات یہ ہے نا کہ یہ ایک ایسا خطرہ ہے جسے وہ ترکی میں کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی، یہاں تک کہ جہان کے ساتھ بھی۔ یہ دوہرا دباؤ سے مزید تنہا کر دیتا ہے۔ تو اس سب کا کیا مطلب ہے؟ حیا اندر سے ٹوٹ رہی ہے، اسے ایک سہارے کی شدت سے ضرورت ہے۔ وہ اس گھٹن سے بچنے کے لیے ایک پارک میں جاتی ہے اور وہاں سے جہان کو کال کرتی ہے، اس امید میں کہ وہ مدد کرے گا۔ ہاں، لیکن جہان کا جواب وہ انتہائی سرد مہری سے جواب دیتا ہے۔ صاف کہتا ہے کہ وہ شہر سے باہر ہے اور جلدی میں فون کاٹ دیتا ہے۔ اب یہاں پھر سوال اٹھتا ہے، جہان کی یہ غیر موجودگی کتنی اتفاقی ہے؟ کیونکہ اسی سرد مہری نے حیا کو پھپھو کے گھر جانے پر مجبور کیا۔ وہ وہاں جاتی ہے، کچن میں ان کا ہاتھ بٹاتی ہے اور محض ایک کٹنگ بورڈ کی تلاش میں اٹک، یعنی اس چھت والے تاریک کمرے کی طرف چلی جاتی ہے۔ وہیں سے تو اصل کہانی شروع ہوتی ہے۔ وہ اٹک انتہائی تاریک، گرد آلود اور پرانے صندوقوں سے بھرا ہوا ہے، اور ان صندوقوں میں سے اسے ایک پرانی شرٹ ملتی ہے۔ کوئی عام کپڑا نہیں، ستاروں اور تمغوں سے سجی ہوئی ایک عسکری شرٹ جس پر سکندر شاہ نام کی تختی لگی ہوئی ہے۔ ایک روشن کھلے پاک سے لے کر ایک تاریک تہ خانے جیسے اٹک تک کا یہ سفر حیا کی ذہنی کیفیت اور صورتحال کی سنگینی کی کتنی زبردست عکاسی کرتا ہے نا۔ بہت زبردست عکاسی ہے۔ یہ منتقلی یا ٹرانزیشن بہت گہرے معنی رکھتی ہے۔ وہ کیسے؟ روشن پارک سے تاریک اٹک میں جانا دراصل حقائق کی اس تاریک دنیا میں داخل ہونا ہے جہاں سے واپسی ناممکن ہو جاتی ہے۔ جب حیا کو سکندر شاہ نامی وہ وردی ملتی ہے نا جس پر ستارے لگے تھے، ہاں، جو یقیناً کسی اعلیٰ عسکری عہدے جیسے کرنل رینک کی نشاندہی کرتے ہیں، تو یہ اس بات کا اعلان ہے کہ اب کوئی رومانس باقی نہیں رہا۔ ہم مکمل طور پر ملٹری انٹیلیجنس اور ریاستی رازوں کی دنیا میں داخل ہو چکے ہیں۔ صحیح۔ اور اگر ہم جہاں کی کردار پر واپس جائیں تو اس کی سرد مہری اور فون کاٹنا اتفاقی نہیں معلوم ہوتا۔ جہاں جیسے محتاط شخص کا عین اسی وقت غائب ہونا جب حیا سب سے زیادہ غیر محفوظ تھی، کئی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ یہ جہاں کی عدم موجودگی ہی تھی جس نے حیا کو اس اٹک کے دروازے تک پہنچایا۔ اور پھر وہاں وہ ہوتا ہے جس کا اندازہ شاید کسی کو بھی نہیں تھا۔ یہ بالکل ایسا ہے جیسے آپ کسی خاندانی ڈرامے کے سیٹ پر چل رہے ہوں اور اچانک فرش پھٹے اور آپ ایک خوفناک جاسوسی تہ خانے میں جا گریں۔ بالکل۔ اٹک میں اچانک ایک بوڑھا شخص ظاہر ہوتا ہے۔ اس کے بال سفید ہیں، نائٹ گاؤن پہنا ہوا ہے۔ اس سے پہلے کہ حیا کچھ بول پائے، وہ شخص پوری طاقت سے حیا کی گردن دبوچ لیتا ہے۔ بہت ہی خوفناک منظر ہے۔ اور وہ جو الفاظ ادا کرتا ہے وہ سب سے زیادہ ہولناک ہے۔ وہ چلاتا ہے، میری جاسوسی کرنے آئی ہو؟ پاکستانیوں نے بھیجا ہے تمہیں، انہیں بلو پرنٹس کبھی نہیں ملیں گے۔ حیا کا دم گھٹ رہا ہے اور وہ بوڑھا شخص اسے اٹھا کر اسی صندوق کے اندر دھکیل کر اوپر سے ڈھکن بند کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ میرا مطلب ہے، ذرا سوچیں، کوئی کسی کے گھر کی چھت پر جائے اور اسے سیدھا پاکستانی جاسوس قرار دے کر جان سے مارنے کی کوشش کی جائے۔ آخر اس بوڑھے شخص کے ذہن میں چل کیا رہا تھا؟ اس نے اسے ایک عام چور کیوں نہیں سمجھا؟ دیکھیں، اس واقعے میں استعمال ہونے والے الفاظ پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔ بلو پرنٹس اور جاسوس۔ ہاں، کوئی بھی عام بڑا شخص اگر وہ گھر میں اجنبی کو دیکھے گا تو وہ پولیس کو بلائے گا، لیکن یہ فوراً فرض کر لیتا ہے کہ یہ لڑکی ایک بین الاقوامی ایجنٹ ہے۔ صحیح۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ بڑا شخص ایک انتہائی شدید ذہنی تناؤ یا پیرانویا کی حالت میں زندگی گزار رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اس گھر میں ایسی حساس عسکری دستاویزات ہیں جن کی تلاش میں بیرونی ایجنسیاں لگی ہوئی ہیں۔ یعنی وہ گھر کوئی عام رہائش گاہ نہیں ہے، بالکل نہیں، وہ انٹیلیجنس کے کسی بڑے کھیل کا مرکز ہے۔ حیا اب انفارمیشن کی اس خطرناک جنگ میں ایک مہرہ بن چکی ہے، جہاں وہ بوڑھا شخص اسے ایک واضح خطرہ سمجھ رہا ہے۔ یہ معلومات کا وہ تفاوت ہے جہاں ایک فریق بالکل بے خبر ہے اور دوسرا فریق اسے اپنے راز کا دشمن سمجھ رہا ہے۔
یہ سب کتنا خوفناک ہے. ہم نے بات کہاں سے شروع کی تھی؟ ایک کیفے کی بظاہر بے ضرر سی ملاقات، ایک کافی کا گرنا، اور بات کہاں تک پہنچ گئی؟ ہاں نا. پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے ثقافتی غلط فہمیوں اور ہاسٹل کے ماحول نے حیا کے گرد تنہائی کی دیواریں کھڑی کی. کیسے وہ سرخ کوٹ اور بند ہونے والے چولہوں نے اس کی ذہنی حالت کو کمزور کیا. بالکل. پھر وہ فون کال آئی جس نے واضح کیا کہ وہ ترکی میں بھی محفوظ نہیں ہے. اور آخر کار جہان کی اسی سرد مہری نے اسے ایک ایسی تاریک چھت پر پہنچا دیا جہاں اب وہ ایک صندوق کے اندر زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے. اور اس پورے منظرنامے کا سب سے اہم سبق یہی ہے ہمارے سننے والوں کے لیے. وہ کیا؟ ہم عموماً سمجھتے ہیں کہ خطرہ سامنے سے آتا ہے، لیکن حقیقت میں سب سے بڑا خطرہ وہ ہوتا ہے جو ہمارے اپنے مفروضوں کی شکل میں ہمارے ذہن کے اندر موجود ہوتا ہے. بالکل صحیح کہا. حیا نے ترکی کو محض ایک تعلیمی تجربہ سمجھا، جہان کو کزن سمجھا اور اٹک کو محض ایک پرانا کمرہ سمجھا. جب ہم نئے ماحول میں جاتے ہیں تو چیزیں ویسی نہیں ہوتی جیسی سطح پر نظر آتی ہیں. ہمارا اپنا زاویہ نگاہ بسا اوقات ہمیں اتنا اندھا کر دیتا ہے کہ جب تک ہمیں اصل خطرے کا ادراک ہوتا ہے تب تک وہ صندوق کا ڈھکن ہمارے اوپر بند ہو رہا ہوتا ہے. یہ صورتحال واقعی انسان کو گہری سوچ میں مبتلا کر دیتی ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم آج کے اس تفصیلی گفتگو کو یہیں روکیں، ایک انتہائی الجھا دینے والا سوال ابھرتا ہے. جی. ذرا اس پہلو پر غور کریں. اس بوڑھے شخص نے حیا کو چھت پر دیکھ کر اسے جاسوس سمجھا اور حملہ کر دیا، لیکن اگر اصلی خطرہ وہ بوڑھا شخص تھا ہی نہیں؟ یہ ایک دلچسپ زاویہ ہے. اگر اصل خطرہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اتنی خاموشی، اتنی منصوبہ بندی کے ساتھ حالات کا ایسا جال بنا کہ حیا خود چل کر اس تاریک اٹک تک پہنچ گئی، یعنی جہان. کیا جہان واقعیتاً بے خبر تھا یا پھر وہ اس بچھائی گئی بساط کا سب سے اہم مہرہ تھا جس نے حیا کی تنہائی کا فائدہ اٹھایا؟ اور وہ کافی جو کیفے میں گری تھی، کیا وہ واقعی ایک اتفاق تھا یا اس پورے کھیل کا پہلا سوچا سمجھا قدم؟ ان سوالوں کے ساتھ آج کے اس جائزے کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں. حقائق سامنے آ چکے ہیں، اب کڑیاں جوڑنا باقی ہے.